अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद में। सईदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान के बारे में कि 13 अप्रैल से 19 अप्रैल का हफ्ता लिब्रा के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। लिब्रा ये वीक आप लोगों के लिए अंदरूनी तवाज़ुन और बैरूनी फैसलों के दरमियान एक ख़ास अहम आंखी पैदा करने वाला साबित हो सकता है। इस वीक की ओवरऑल एनर्जी आपको ऐसी महसूस हो सकती है कि जैसे ज़िंदगी के कई मामलात एक साथ आप तवज्जो मांग रहे हों, मगर आप तहम्मुल और हिकमत के साथ चलेंगे तो अच्छे नताइज हासिल हो सकेंगे। इस वीक में वीनस के पॉजिटिव असरात आपके जज्बाती मामलात में नरमी और ताल्लुकात में कशिश पैदा करते नजर आते हैं, जबकि मरकरी का असर जहनी तेज़ी और फैसलों में समझदारी को बढ़ा सकता है। इसके साथ साथ मार्स की एनर्जी आपको अमली कदम उठाने की हिम्मत देगी, मगर जल्दबाजी से बचना ज़रूरी होगा। ये वीक ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है जो किसी अहम फैसले या नए आगाज़ के बारे में सोच रहे हैं। कई लिब्रा अफराद को ऐसा महसूस हो सकता है कि उनके इर्द गिर्द हालात बदल रहे हैं या नई जिम्मेदारियां सामने आ सकती हैं। बाज़ औक़ात दिल में हल्की सी बेचैनी या किसी बात का दबाव भी महसूस हो सकता है। लेकिन लिब्रा, अगर आप अपने टारगेट वाज़ेह रखेंगे, हर मामले को तरतीब के साथ हल करेंगे तो बहुत सी उलझनें खुद ब खुद ख़त्म होती नज़र आएंगी। ये वीक आपको सिखा सकता है कि जल्दबाजी के बजाय दुरुस्त वक्त का इंतज़ार करना कामयाबी की कुंजी है। ये वीक एतदाल, सब्र और पॉजिटिव सोच के साथ अगर आप लोग गुजारेंगे तो कई मामलात में बेहतरी की बुनियाद रख सकते हैं। करियर के हवाले से बात करें तो लिब्रा, ये वीक आप लोगों के लिए नई जिम्मेदारियों और ख़ुद को साबित करने के मौके लेकर आएगा। ख़ास तौर पर वो लोग जो जॉब करते हैं उनके लिए ये वक्त अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाने और सीनियर्स की नज़र में अपनी अहमियत बढ़ाने का हो सकता है। इस वीक में आपको ऐसे काम दिए जा सकते हैं जिनमें आपकी स्किल और बर्दाश्त दोनों का इम्तिहान होगा। अगर आप सब्र और तवज्जो के साथ काम करेंगे तो ना सिर्फ तारीफ हासिल कर सकते हैं, बल्कि फ्यूचर में तरक्की के इम्कानात भी रोशन नज़र आते हैं। जो लोग जॉब की तलाश में हैं उनके लिए ये वीक उम्मीदों से भरपूर है। किसी पुराने राब्ते या अचानक मिलने वाली मालूमात के ज़रिए इंटरव्यू या जॉब अपॉर्चुनिटी सामने आ सकती है, लेकिन ये भी लिब्रा मुमकिन है कि कुछ मामलात तवक्कुआत से सुस्त चलें। इसलिए मायूसी की बजाय मुस्तकिल मिजाजी ज़रूरी होगी। अगर आप किसी इदारे में नए शामिल हुए हैं तो इस वीक में अपने रवैये और वक्त की पाबंदी पर ख़ास तवज्जो दें, क्योंकि यही चीज़ें आपके लिए फ्यूचर के दरवाजे खोलती नज़र आती हैं। कुछ लिब्रा अफराद को काम के दौरान दबाव या थकन का एहसास भी हो सकता है, ख़ास तौर पर अगर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ज़्यादा हुई। ऐसे में ज़रूरी होगा कि आप अपने वक्त का दुरुस्त इस्तेमाल करें, गैर ज़रूरी बहस या इख्तलाफ से बचें। कैरियर के हवाले से ये वीक मेहनत और हिकमत के साथ आगे बढ़ने वालों को पॉजिटिव रिजल्ट देता नज़र आता है। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो लिब्रा, ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात रवैया इख्तियार करने का है। आमदन के ज़राए में इस्तेहकाम आएगा, मगर अखराजात पर काबू रखना भी बेहद ज़रूरी है। इस वीक की सबसे बड़ी ज़रूरत अपने अखराजात को कंट्रोल रखना है। बाज़ लिब्रा अफराद को अचानक कोई इजाफी खर्च बर्दाश्त करना पड़ सकता है, जैसे घर के किसी काम, गाड़ी की मरम्मत या किसी करीबी फ़र्द की मदद के लिए रकम खर्च करना। इसलिए ज़रूरी होगा कि अपने बजट को अभी से तरतीब दे लें और गैर ज़रूरी ख़रीदारी से बचें। जो लोग बिजनेस से वाबस्ता हैं उनके लिए ये वीक नए आइडियाज़ और नई हिकमत अमली बनाने का है। कुछ लोगों को किसी नए क्लाइंट या पार्टनर के साथ राब्ता कायम करने का मौका भी मिल सकता है, जो फ्यूचर में फ़ायदेमंद साबित होगा। लेकिन इस हफ्ते किसी बड़ी सरमायाकारी या नए मुआहदे में जल्दबाजी से बचना लिब्रा बेहतर होगा। किसी डॉक्यूमेंट पर सिग्नेचर करने से पहले रीड ज़रूर कीजिए। वो लिब्रा अफराद जो ऑनलाइन बिजनेस या फ्रीलांसिंग से वाबस्ता हैं उनके लिए इस वीक को अपने काम के मयार को बेहतर करने की ज़रूरत होगी। नई अपॉर्चुनिटी सामने आएंगी, मगर इनको संभालने के लिए सब्र और मुस्तकिल मिजाजी ज़रूरी होगी। फाइनेंस के हवाले से ये वीक इस्तेहकाम का मैसेज देता है, बशर्ते के लिब्रा आप लोग समझदारी और प्लानिंग के साथ आगे बढ़ें। प्रॉपर्टी और जायदाद के मामलात के हवाले से ये वीक आप लोगों के लिए सोच समझ कर कदम उठाने का है। अगर आप किसी नई प्रॉपर्टी खरीदने या फ़रोख्त करने का इरादा रखते हैं तो इस वीक मुकम्मल तहकीक और मालूमात हासिल करना ज़रूरी होगा। बाज़ लिब्रा अफराद को किसी पुरानी जायदाद या ज़मीन
زمین کے حوالے سے اچھی خبر ملتی نظر آتی ہے، جیسے کسی زیر التوا معاملے کا حل یا کسی قانونی مسئلے میں پیش رفت، اور یہ بھی ممکن ہے کہ گھر کی مرمت یا سجاوٹ کے حوالے سے کچھ اخراجات سامنے آئیں۔ اگر آپ اپنے گھر میں لیبرا تبدیلی یا بہتری لانے کا سوچ رہے ہیں تو یہ ویک پلاننگ کرنے کے لیے بہترین ہے، لیکن فوری اخراجات سے گریز کیجیے گا۔ خاندان کے کچھ افراد کے ساتھ پراپرٹی کے معاملات پر کوئی بحث و مباحثہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ صبر اور نرمی کے ساتھ گفتگو کریں تاکہ کوئی بھی غلط فہمی نہ ہو۔ لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو لیبرا یہ ویک آپ لوگوں کے لیے جذباتی گہرائی اور باہمی سمجھ بوجھ کو مضبوط بنانے کا ہے۔ بہت سے لیبرا افراد کو اس ویک اپنے قریبی تعلقات پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ اگر کسی بات پر پہلے سے غلط فہمی موجود ہے تو اس ویک میں اس کو دور کرنے کا اچھا موقع مل سکتا ہے۔ آپ لوگوں کو لیبرا احساس ہوگا کہ بعض اوقات خاموش رہنے کی بجائے اپنی بات نرمی کے ساتھ بیان کرنا زیادہ فائدہ مند ہوگا، اور جو لوگ کسی خاص شخص کے ساتھ ریلیشن میں ہیں ان کے لیے یہ وقت اپنے جذبات کو واضح کرنے، تعلق کو اگلے مرحلے تک لے جانے کے لیے بہترین ہے۔ اس ویک میں چھوٹے چھوٹے پازیٹیو قدم اٹھانا، جیسے کسی کی ہیلپ کرنا، کسی کی بات کو اہمیت دینا، ریلیشن شپ میں خوشگوار تبدیلی لا سکتا ہے۔ یہ ویک خاص طور پر ان لیبرا افراد کے لیے امپورٹنٹ ہے جو اپنے تعلق کو سنجیدگی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کسی سے دل کے ساتھ رشتے کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں تو اس ویک میں کی گئی کوشش فیوچر میں آپ کو اچھے رزلٹ دے گی۔ سنگل لیبرا افراد کے لیے یہ ویک نئے مواقع اور دلچسپ ملاقاتوں کا امکان پیدا کرتا نظر آتا ہے۔ کسی سماجی تقریب، آن لائن پلیٹ فارم یا کسی مشترکہ دوست کے ذریعے کسی نئے شخص سے لیبرا آپ لوگ ملتے نظر آتے ہیں جو فیوچر میں ایک اہم تعلق کی بنیاد بنے گا، لیکن جلد بازی میں کسی بھی رشتے کو قبول کرنے سے پہلے اگلے شخص کی شخصیت اور نیت کو اچھی طرح سمجھنا ضروری ہوگا۔ اس ویک میں بعض سنگل لیبرا افراد کو ماضی کے کسی تعلق کی یاد بھی آ سکتی ہے، جس کی وجہ سے جذباتی اتار چڑھاؤ آپ لوگ محسوس کر سکتے ہیں۔ شادی شدہ لیبرا افراد کے لیے یہ ویک گھریلو معاملات میں توازن قائم رکھنے کا ہوگا۔ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی باتیں بڑے اختلاف کی شکل اختیار کر سکتی ہیں، اس لیے لیبرا ضروری ہوگا کہ آپ صبر اور برداشت کا مظاہرہ کریں۔ اگر آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ کھل کر بات کریں گے اور ایک دوسرے کی ضروریات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ کا تعلق مزید مضبوط ہوگا۔ اس ویک میں کچھ شادی شدہ افراد کو گھر کے کسی اہم فیصلے جیسے بچوں کی ایجوکیشن یا گھر کے اخراجات کے حوالے سے بھی بات چیت کرنی پڑ سکتی ہے۔ یہ ویک شادی شدہ زندگی میں ہم آہنگی برقرار رکھنے کے لیے نرم لہجہ اور سمجھداری کا تقاضا کرتا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو لیبرا یہ ویک آپ لوگوں کے لیے احتیاط اور خود پر توجہ دینے کا میسج لے کر آیا ہے۔ بعض لیبرا افراد کو تھکن، کمزوری یا ہلکے سر درد کی شکایت محسوس ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر نیند مکمل نہ ہو یا ذہنی دباؤ زیادہ ہو۔ اس ویک میں اپنی خوراک اور روزمرہ معمولات کو بہتر بنانا بہت ضروری ہے۔ پانی کا زیادہ استعمال، متوازن غذا اور مناسب آرام آپ کی انرجی کو برقرار رکھنے میں آپ کی ہیلپ کرے گا۔ جو لوگ پہلے سے کسی بیماری یا جسمانی کمزوری کا سامنا کر رہے ہیں ان کے لیے اس ویک میں لاپرواہی نقصان دہ ہو سکتی ہے، اس لیے بروقت علاج اور احتیاط ضروری ہوگی۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک محنت اور توجہ کا تقاضا کرتا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت اپنی توجہ کو منتشر ہونے سے بچانے کا ہے۔ اگر آپ باقاعدہ اسکیجول کے مطابق پڑھائی کریں گے تو آپ کو بہتر رزلٹ ملیں گے، خاص طور پر وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ ویک ڈاکومنٹ مکمل کرنے اور نئی انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے بہترین ہو سکتا ہے۔ کسی ادارے یا یونیورسٹی سے پازیٹیو جواب ملنے کے امکانات بھی نظر آتے ہیں، لیکن لیبرا صبر اور مستقل مزاجی ہر معاملے میں بہت ضروری ہے۔ اور اگر وارننگ زون کے حوالے سے بات کریں تو لیبرا اس ویک میں جلد بازی اور جذباتی فیصلوں سے بچنا بہت ضروری ہے۔ بعض جگہ پہ آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ کسی معاملے میں فوری فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، مگر یہی جلد بازی بعد میں آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گی، خاص طور پر فائنانس اور ریلیشن شپ کے معاملات میں۔ کسی بھی بڑے قدم کو اٹھانے سے پہلے ضرور سوچیں۔ غیر ضروری بحث یا غصے سے بچنا اس ویک میں آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ روحانی طور پر اگر آپ خود کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور اپنے معاملات میں اللہ کی حفاظت چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا اللہ یا ودود ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو سکون عطا کرے گا، آپ کے ریلیشن شپ میں محبت اور آپ کے تمام معاملات میں آسانی آپ کو عطا فرمائے گا۔ اوور آل یہ ویک لیبرا آپ لوگوں کے لیے اعتدال اور سمجھداری کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے کا
का मैसेज लेकर आया है। कई मामलात में बेहतरी के इम्कानात मौजूद हैं, मगर कामयाबी उस वक्त हासिल होगी जब आप सब्र, हिकमत और पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। आखिरी मैसेज इस वीक के हवाले से आप लोगों के लिए यही है कि अपने फैसलों में तवाज़ुन रखें, क्योंकि तवाज़ुन ही आपकी पहचान है। दिल की सुने मगर अकल को साथ लेकर चलें, क्योंकि यही रवैया आपको मुश्किलात से बचाकर कामयाबी की तरफ लेकर जाएगा। कोशिश करनी है कि खुद को पॉजिटिव रखना है, क्योंकि जितना आप खुद को पॉजिटिव रखेंगे उतनी ही पॉजिटिविटी आप अपनी ज़िंदगी में गेन कर पाएंगे। लेकिन लिब्रा, अगर आप खुद को पॉजिटिव नहीं कर पा रहे या आपके मामलात अच्छे नहीं चल रहे तो कोशिश करें कि ज़ाती बर्थ चार्ट की तरफ जाएं। इसके लिए हमारा नंबर यहाँ मौजूद है। इंतहाई मुनासिब फीस के साथ आप हमसे अपने लिए मदद, अपने लिए रहनुमाई ले सकते हैं। समअप करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियां अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।